बड़ी एक दिलचस्प सूरत हाल सामने आ रही है। पार्टी में इख्तलाफात तो हैं ही, जिसको आप कह रहे हैं इख्तलाफ राय है, बट राइट नाउ पूरा कंसर्न क़यादत से है, उसकी कमिटमेंट से है, और इस प्लान को फॉलो करने के हवाले से भी बहुत रिजर्वेशंस हैं। जहां वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर से कुछ लोग नाला हैं, वहीं हम देख रहे हैं बुशरा बीबी के मुतहर्रिक होने से भी कुछ अरकान जो हैं उनकी एप्रीहेंशंस मंजर आम पर आ रही हैं। देखिए, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालिफिन है वो ये पॉइंट ज़रूर उठाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालिफिन के अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो राय पाई जाती है वो बिल्कुल कैटेगोरिकली वो खान साहब के डायरेक्शन के मुताबिक है। खान साहब ने भी वाज़ेह किया है, बुशरा बीबी ने भी वाज़ेह किया, उनकी बहनों ने भी वाज़ेह किया है, खान साहब की बहनों ने, कि उनकी सियासत में आने का कोई इरादा नहीं है। वो कोई अदरवाइज़ बुशरा बीबी जो है वो खान साहब के लिए ही है और फैमिली के निस्बत से वो काम कर रही है। और इस वक्त चूँकि खान साहब जेल में हैं, उनका बिल्कुल राइट बनता है कि खान साहब की जो स्टेटमेंट है या पैगाम है वो आकर के अपने पार्टी लोगों को दे दे। वो बिहाइंड दैट मींस कि आप लोगों में अदम एतमाद का इजहार नहीं होगा ना? ये काम तो आप सब भी कर रहे थे। नहीं, ऐसी बात नहीं है। क्योंकि देखिए, कई ऑलमोस्ट एक महीना हो गया इस वक्त परमानेंट डिस्पाइट कोर्ट ऑर्डर्स कि पॉलिटिकल लीडरशिप की तो मुलाकात ही नहीं हुई है। हम जाते हैं कोर्टों में, उस वक्त भी ये टाइम नहीं मिलता कि कोई बात करे। तो खान साहब मोस्ट ऑफ द टाइम जब बात करते हैं, तस्करा करते हैं, तो बीबी साहिबा के साथ वो एक्सचेंज कर देते और बीबी साहिबा आगे पास ऑन कर देती मैसेज। तो इसलिए बीबी ने चाहा कि खान साहब का कॉन्फिडेंस इन ऑल ऑफ यू। नो बिकॉज़ सर मोहम्मद साहब भी कहते रहे ही वाज बीइंग मिसगाइडेड इनसाइड। फिर फैसल चौधरी ने भी कहा उनको इन्फॉर्मेशन नहीं दी जा रही थी। नहीं, ऐसी बात नहीं है। जो जिसका वो कह रहे हैं कि बीबी क्यों मैसेज दे रही है, मैं कह रहा हूँ पॉलिटिकल लीडरशिप को मिलने नहीं दिया जा रहा खान साहब के साथ। तो वो मैसेज बाहर कौन लेके आए, वो पॉलिटिकल लीडरशिप को कौन पहुंचाए, वो वर्कर सपोर्टर को और पार्टी की तंजीम को कौन सा बचाए। अब अगर वो बीबी मुझे कहती है या अली अमीन साहब को कहती हैं और फिर हम वो आगे तो उसमें कमी बेशी आ जाती है। उसके पास पूरा है, सारी इंस्ट्रक्शन है, पूरा स्टेटमेंट खान साहब का वो खुद देना चाहती है। तो फॉर दैट पर्पज ओनली। अच्छा बैरिस्टर साहब, एक बात बताइएगा कि बुशरा बीबी अली अमीन गंडापुर साहब से दुखी हैं? नहीं, किसी से दुखी नहीं है और हमारी पार्टी में अल्हम्दुलिल्लाह बरहमी का इजहार नहीं किया। नहीं, कभी नहीं किसी सतह किसी पे नहीं। मेरे इल्म में बिल्कुल नहीं है कि किसी सतह पे उसने कहीं भी बरहमी का किसी भी कितनी मीटिंग्स में मौजूद थे जो उन्हें कन्वीन की हैं? अभी मैं पहली मुलाकात जब वो जेल से वापस आई तो मैं हुआ, और दूसरी एक मीटिंग में मैंने 2 मौके पे मौजूद था। अभी जो पेशावर में उन्होंने तंजीम से बातें की हैं तो मैं एक मौके पे मौजूद रहा हूँ। एक पे था, उसके अंदर उन्होंने किसी बरहमी का नहीं, कहीं बरहमी का इजहार नहीं। और ये बराए नाम या बस दिखावे के लिए हाजिरी लगवाने वाली जो शिरकत है बहुत से लोगों की, उसको हाईलाइट किया, ये रिपोर्ट हुआ है। इस हवाले से क्या पैगाम था उनका? नहीं, किस चीज़ का बराए नाम? कि अभी आप लोग जो आखिरी बड़ा आप लोग इस्लामाबाद आए थे तो तब हाजिरी लगवाई बहुत से लोगों ने, आए और चले गए, कंफ्यूजन भी रही। नहीं, मेरे होते हुए बीबी ने कोई उसका जिक्र नहीं किया। हमने अगर फोकस रखा था तो खान साहब की जो कॉल है उस पर, और बीबी ने खान साहब का अच्छा, अभी वाज़ेह हिदायत क्या है बकौल बीबी के वाज़ेह हिदायत यही, खान साहब ने कॉल दी है, खान साहब की कॉल पे सबने लब्बे कहा, इस्लामाबाद की तरफ आएंगे, इस तारीख को आएंगे सबको। तो बीबी ने जो मैसेज दिया है वो खान साहब का मैसेज दिया है, नॉट हर ओन मैसेज, नॉट कि जी वो पॉलिटिक्स में है, वो उसका कोई जिक्र नहीं हुआ। ना ये कि जी पहले लोगों ने क्या किया है, मैं किसी लोगों को डिसिप्लिन करूँ, मेरे पास ये उहदा या खान साहब के, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ खान साहब के अहकामात पार्टी को बताएं और इसके लिए मुख्तलिफ तंजीमें आई। फॉर इंस्टेंस मैं जिस वक्त गया था उस वक्त MNAs थे, पंजाब के आए हुए थे, फिर KPK के MNAs आए तो मुख्तलिफ रीजन्स के आए, फिर MPAs आए, फिर या स्टूडेंट आए या यूथ आए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी तक कितने इजलास उन्होंने कन्वीन किए हैं? कई सारे इजलास उन्होंने कन्वीन किए हैं, लेकिन वो तंजीम उधर हो जाती है और बीबी सिर्फ मैसेज पास ऑन करती है। और पंजाब की तहरीक को कौन लीड कर रहा होगा? पंजाब की तहरीक हमारे जितने भी है, फौरन से हमाद अजहर साहब है, वो इस वक्त एक्टिंग प्रेसिडेंट, वो लीड करेंगे। यास्मीन वो लीड करेंगे मोर लाइकली। देखो देखते हैं, इंशाल्लाह करेंगे। अच्छा, यास्मीन राशिद साहिबा तो ऑब्वियसली पाबंदी सलासिल बड़े अरसा से पाबंदी सलासिल उसके बेल नहीं कर रही। देखो तंजीम जो है ना, हमने इंट्रा पार्टीज इलेक्शन करवाए थे, उसमें जो तंजीम बनी है उस तंजीम के मुताबिक यास्मीन राशिद साहिबा प्रेसिडेंट है पंजाब की। और पहले पंजाब की हमारे रीजन्स वाइज जिस तरह अभी हमने रीजन्स किए हैं, ये पूरा 4 जो है पंजाब 4 पंजाबों में था, पंजाब साउथ, वेस्ट और सेंट्रल और नॉर्थ। इसमें सबका जो है सदर वो है यास्मीन राशिद साहिबा, लेकिन उसके जेल होने की वजह से वो एक्टिंग चार्ज बेस की जिम्मेदारी दी गई हमाद अजहर साहब को, इसलिए वो डे टू डे इसको वो देखते। लेकिन अभी हमारी जो है रीजन्स है, उस रीजन्स की भी सदूर है, तो वो इंडिविजुअली फर्दर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और जो भी एक्शन उन्होंने। सर हर MNA को 10,000 बंदा और हर MPA को 5,000 बंदा तकरीबन इतने दिया गया। जी बिल्कुल। और किस तरह वेरीफाई कराया जाएगा? नहीं देखो, वेरिफिकेशन का ऐसे तरीका नहीं है कि उसके पीछे लगा रहे, लेकिन सारे लोग अपने
کنوکشن اور پیشن کے ساتھ آ رہے ہیں, اس پرپس کے لیے آ رہے ہیں, کیونکہ دیکھیں ہم کوئی کسی تصاویر پولیٹیکل اور پارٹی, ویڈیو بنانے کی جو بات کی جا رہی ہے کہ آپ قافلہ نکالتے وقت بھی ویڈیو بنائیں گے, پہنچ کے بھی یہ ایک لوگ ویڈیو کہتے ہی بنائیں گے. رہتے ہیں اس طرح. یہ ہدایت نہیں ہے. دیکھیں ہدایتوں میں شاید ہوگا, لیکن میں جو کہہ رہا ہوں پولیٹیکل پارٹیز اس طرح نہیں چلتی. پولیٹیکل پارٹیز, ہم کوئی کسی پولیٹیکل پارٹی کا شوق نہیں ہوتا ہے احتجاج کرنا, لیکن مجبوری ہو جاتی ہے. ایک پوائنٹ آف آرڈر پہ آپ آ جاتے ہیں کہ یو آر لیفٹ ود نو آپشن بٹ ٹو گیو اے فائنل کال. اس لیے فار انسٹنس ہمارا مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا, ریزرو سیٹیں نہیں دی گئی, سینٹ کا الیکشن نہیں ہوا, 26ویں ترمیم کس طرح پاس ہوا. آج اسمبلی میں بولو تو میوٹ, عدالتوں میں جاؤ تو ریلیف نہیں ملا. ابھی تک کوئی آدھے کیس میں ریلیف ملا ہوگا, باقی جو عدالتوں کو جس طریقے سے کیا گیا, عدالت کو جس طریقے سے کمپرومائز کیا گیا, عدلیہ کے جو انڈیپینڈنس ہے اس پہ جو قدغنیں لگی ہیں 26ویں ترمیم سے, اس لیے پبلک نے سپورٹ میں تو آنا ہے. تو اس لیے اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کیمرہ اٹھائیں اور کہیں آپ 5000 اٹھا کے لے کے آئیں, آپ 5000 سے 200 کم اٹھا کے لے کے آئیں. لوگ ایک ٹارگٹ کا مطلب یہ ہے کہ فل فورس کے ساتھ آپ نکلے. تو بی بی کا مقصد یہ تھا, مگر اس طرح کی ہدایات آپ نفی کر رہے ہیں کہ بشرا بی بی نے ایسی کوئی بات, بی بی نے ہدایات دی ہیں, بی بی نے دی ہیں ہدایات, یہ ضرور ہے. انہوں نے کہا تھا کہ آپ زیادہ سے زیادہ لوگ آئیں اور اس کی بڑے ویڈیو سٹیوں ریکارڈنگ سے. اور پروف رکھیں کوڈ بھی وہ ہم روٹین میں, اگر وہ بی بی نہ بھی کہے نا, تو لوگ ہمارے سارے پولیٹیکل ورکر ہیں, وہ پولیٹیکل ورکر نکلتے وقت بھی اپنے ویڈیو بناتے ہیں, آتے بھی ویڈیو بناتے ہیں اور لوڈ بھی اپلوڈ کرتے ہیں کہ دیز آر اور ایکٹیویٹیز وہ کنٹینیو اچھا اب کرتے ہیں. اٹس اے ڈبل ایج سورڈ نا. اب یہ اتنی ٹرانسپورٹیشن کون ارینج کرے گا, اتنے لوگ آپ جمع کر بھی نہیں. پاکستان تحریک انصاف کی ایک بات ہے, وہ آپ ٹھیک ہے, یہ ایڈمنسٹریٹو قسم کے آپریشنل کام سے, اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا. پاکستان تحریک انصاف کے ورکر اس معاملے میں بڑے ماہر ہیں. وہ جب آئیں گے اس وقت دیکھا جائے گا کہ کہاں سے ارینج کرتے ہیں. وہ ہمیشہ سے اپنے ارینج آپ کرتے ہیں, اور جہاں سے بھی ہوا, پورے پنجاب سے فار انسٹنس لوگ نکلتے ہیں, وہ 1-2 دن پہلے ارینج کر لیتے ہیں اور فل فورس کے ساتھ نکلتے ہیں. تو یہ کارکنان, ووٹر, سپورٹر, یہ اب اپنے تئیں اس کو فنڈ کریں گے. دیکھیں ہم ہمیشہ اپنے تئیں سب فنڈ کیا ہے, اور مگر آپ کو کہیں نہ کہیں تو ہدایات دینی ہے نا جناب, کہ اب آ رہے ہیں تو لمبا بیٹھنا ہے, نہیں بیٹھنا, اپنے ساتھ کوئی ڈرائی فروٹ رکھو, کوئی پیکنگ رکھو, کچھ اپنا ذہنی طور پہ تیار رہو. سب کو معلوم ہے, ہر بندے کو معلوم ہے کہ میں نے, دیکھیں اس کے لیے ہدایات ایڈیشنل کی ضرورت نہیں کہ کھانے پینے کا کیسے بندوبست کرنا ہے. وہ جو لوگ ان کے ساتھ آئیں گے وہ ان کے بندوبست کرتے ہیں. ہر ایم این اے ایم پی اے کرتا ہے, ایم پی اے کرتا ہے, تنظیمیں کرتی ہیں. ہمارے جہاں سپوز ہمارا ایم این اے نہیں ہے, جہاں سپوز ہمارا ایم پی اے نہیں ہے, جہاں سپوز ہمارے پاس تنظیم, آپ لوگوں نے یہ سارے انتظامی معاملات کو نچوڑ کے اس کا یہ سارا کچھ ہوا ہے اور آپ سکون میں. مگر ذرا مزے کی بات پہ آ جائیں. آپ کو پتہ ہے آخری جو مذاکراتی ٹیم بحیثیت وزیر اعظم جن کو نو کانفیڈنس کا سامنا تھا, جو عمران خان صاحب نے تشکیل دی تھی, اس کے اندر تھے آپ کے پرویز خٹک صاحب, اسد عمر صاحب, فواد چودھری صاحب, amongst 2 others. جی بالکل. اب یہ آئرنی ہے کہ اس کے اندر سے نہ جماعت کے اندر پرویز خٹک رہا, نہ اسد عمر رہا, نہ فواد چودھری رہا. تو اب جو مذاکراتی کمیٹی ہے, جو آپ لوگوں نے اپنے اعلامیے میں کہا ہے کہ جب نوبت آئے گی, آپ لوگ اعلامیہ جو ٹویٹ کیا کہ بھئی جب آئے گی بات تو یہ لوگ آگے بڑھیں گے اور بات کریں گے, اس میں کون سے لوگ ہیں سر؟ آئی ایم ویری انٹریگڈ بیکاز جس پہ پہلے بھروسہ کیا وہ تو نہ باجوہ صاحب کو قائل کر سکے, نہ ہی ووٹ آف نو کانفیڈنس ریورٹ کرا سکے, اور اس کے بعد خود ہی جماعت چھوڑ کے چلے گئے. جو پارٹی میں نہیں رہے, جو جا چکے, نہیں ہے ایکٹیو, وہ تو جا چکے ہیں, وہ تو جا چکے, اس کا ایشو نہیں ہے. مذاکراتی کمیٹی پارٹی ہماری کور کمیٹی ہے, ہماری پولیٹیکل کمیٹی ہے, مذاکراتی کیپیکس کمیٹی بھی ہے, اور مذاکرات کا اگر وقت آیا اور ضرورت پڑی اور کچھ ہونا ہوا تو جو فیصلہ ہونا ہے وہ خان صاحب نے کرنا ہے. اچھا ابھی تشکیل نہیں پائی کہ کس نے بات کرنی ہے؟ نہیں, یہ تو ابھی ڈیسائیڈ نہیں ہوا نا کہ کس کس نے بات کرنی ہے, لیکن ہماری جس کمیٹی نے جا کے بات کرنی ہے وہ ابھی نہیں. کمیٹیز ہماری آلریڈی ہے, کمیٹیز ہماری آلریڈی ہے جس کے پاس پولیٹیکل کمیٹی ہے, کور کمیٹی ہے, ہماری ایف ایکس کمیٹی ہے, وہ ہے. لیکن سر اس میں تو 25 بندہ ہے نا. میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ 3 یا 4 بندے جائیں گے. دیکھیں وہ کمیٹی میں سے ہی اٹھائیں گے نا اگر ہوا, اگر ہائپوتھیٹیکلی عمران خان تک رسائی پھر ختم کر دی گئی عمران خان صاحب کی انشاءاللہ تعالی, دیکھیں وہ نہیں, وہ انشاءاللہ تعالی انسٹرکشن لیتے رہیں گے. لیکن خان صاحب کے لاسٹ ٹائم جو انہوں نے, بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے, لاسٹ ٹائم مکمل طور پر ایون بجلی بھی بند کر دی گئی تھی, وہ ہم نے ذکر کیا تھا جس وقت گئے تھے. اگر پھر سب کچھ ہو گیا, رسائی ختم ہوگی, then what do you do? نہیں انشاءاللہ تعالی رسائی ختم نہیں ہوگی. کیوں ختم ہوگی؟ آپ کے ساتھ پہلے نہیں ہوا جو آپ کہہ رہے ہیں, پہلے ہوا. دیکھیں اگر نہیں ہوا تو خان صاحب نے جو دوسرے لوگ ہیں ہمارے, ہم مشورہ کرتے ہیں کہ سپوز اف دیئر از اے پوائنٹ آف نو ریٹرن, تو obviously ایک پارٹی موجود ہے, بشرا بی بی بھی ہیں, ہم بھی بیٹھے ہیں, سارے لوگ موجود ہیں, پولیٹیکل کمیٹی ہے.